बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद ज़मीर और लंदन से मेरे साथ मौजूद हैं वक़ार मलिक साहब। उनसे हम जानने की कोशिश करेंगे कि जो पीडीएम का और ख़ास तौर पर अपोजिशन जमातों का कल लड़काना में जो जलसा हुआ, देखने को तो बेनज़ीर भुट्टो साहबा की वो बरसी थी, लेकिन पीडीएम का वो जलसा था। इस हवाले से बात करेंगे कि उस जलसे से निकला क्या है, हुकूमत के लिए परेशान कुन बात क्या है, और 11 जमातें पिछले 2 से अढ़ाई माह में जो मूवमेंट चला रही हैं, उस मोमेंट में हुकूमत के लिए सबसे बढ़कर खतरनाक चीज क्या है। और इसके साथ साथ बात करेंगे कि क्या हुकूमत को ये अपोजिशन जमातें डर डालने में कोई कामयाब हुई हैं। तो वकार मलिक साहब, सबसे पहले तो सर आपका बहुत बहुत शुक्रिया वक्त देने का। आपका भी शुक्रिया, आपने लिया मुझे। सर, आप लंदन में बैठे हुए हैं, सबसे पहले तो ये बताइएगा कि कल आपने जलसा देखा लाड़काना का। ये बताइएगा कि लंदन में नवाज शरीफ भी मौजूद हैं, क्या सूरत हाल है, नवाज शरीफ वहां पर उनकी क्या मूवमेंट है, क्या कर रहे हैं, और उसके साथ साथ ये भी बताइएगा कि जो कल का जलसा है उस जलसे से निकला क्या कुछ है, क्या हासिल किया अपोजिशन ने। सबसे पहले तो जो नवाज शरीफ के हवाले से कुछ अभी ये समझ लें कि रूमर्स हैं, अभी ये कंफर्म नहीं है कि जो शायद खकान अब्बासी को इंसानी हमदर्दी के तहत बाहर भेजा गया है, वो एक्चुअली नवाज शरीफ को समझाने बुझाने के लिए बाहर भेजा गया है। फिलहाल ठीक है। सिर्फ इतनी, इस पर मैं सिर्फ इतनी बात करूंगा कि ऐसे लगता है कि ये कुछ इसमें बात हुई है पीछे, ये कंफर्म नहीं हो पा रहा। ट्रैवल भी नहीं बंदा कर सकता आजकल, यहाँ पे जो है लॉकडाउन और पाबंदी लगी हुई है, दूसरे शहरों में नहीं जा सकते, वरना मैं वो जाके वहां पे खुद पता करता। वो जो खकान अब्बासी हैं वो तो अमेरिका नहीं गए हुए हैं। जी बिल्कुल, अमेरिका। और फिर वो वापसी पे नवाज शरीफ का जो है वो उनका पहले ये था कि जाते हुए वो मिलेंगे नवाज शरीफ से। अब क्योंकि लंदन में इधर फ्लाइट्स वगैरह और सारा बंद, तो वो थोड़ा वेट करेंगे मेरे ख्याल में अमेरिका में। और फिर शायद वापसी पे आते हुए नवाज शरीफ से मुलाकात और कुछ समझाना बुझाना पूछेंगे कि आपने किस तरफ जाना है, मतलब क्योंकि जाहिर है रियासत को भी पता है कि एज अ 3 टाइम प्राइम मिनिस्टर राज तो है नवाज शरीफ के पास, कुछ वीडियोस भी हैं। तो पूछना है कि भाई आप क्या करना चाहते हैं, किस लेवल पे लेके जाना चाहते हैं ये लड़ाई को। तो इस तरह की कुछ बातें हैं, कंफर्म नहीं है, लेकिन ये रूमर्स चल रहे हैं बहरहाल। तो जहां तक पीडीएम के जलसे का आपने सवाल किया है, देखिए आसिफ जरदारी ने वादे कर दिया है बिल्कुल। आसिफ जरदारी ने कहा जी कि और फजलुर रहमान और नवाज शरीफ को वादे पैगाम दे दिया कि देखो आप मुझे समझाने की कोशिश ना करो कि हुकूमत को कैसे निकालना है, मैं जानता हूं, मैंने मुशर्रफ को भी निकाला था। यासिर जरदारी ने वाजिया पैगाम दे दिया कि मुझसे ये इस्तीफों वाली कहानियां, ये धमकियां कि जी पीपल्स पार्टी फैसला कर ले 31 तक हमें बता दे, 2 को हम इजलास करेंगे हमें बता दे। फजलुर रहमान क्यों नहीं गया, आपको पता है ये कितना बड़ा यानी मौका था कि पीपल्स पार्टी की सारी सियासत बेनजीर के इस शहादत के गिर्द घूमती है। पहले भुट्टो का था, अब बेनजीर की। तो वो सबसे बड़ा दिन था पीपल्स पार्टी का, अगर उसमें फजलुर रहमान नहीं गए बताते खुद, तो जाहिर है कुछ शराइत हैं। क्या सिर्फ जरदारी खुल के सामने आए, इस्तीफों की बात करे, इस्तीफे मेरे हवाले किए जाए, फिर मैं जब मेरा दिल करेगा मैं स्पीकर तक पहुंचा दूंगा। वो जाहिर आसिफ जरदारी ने कह दिया कि मुझे समझाने की कोशिश मत करें, मैं जानता हूं कि कैसे डील करना है इस्टेब्लिशमेंट से, मैं जानता हूं कैसे डील करना है हुकूमत से, मैं आप सबसे बड़ा खिलाड़ी हूं। तो ये पीडीएम के जलसे का निचोड़ है सारा। बाकी सारे शोर हैं, खाली बर्तन है जिनकी आवाजें आ रही हैं, वो आती रहेंगी आपको। 2 बच्चे हैं जो कोशिश कर रहे हैं अपने आप को रेलेवेंट बनाने की, लेकिन मेरा नहीं ख्याल वो बना सकेंगे। वकार मलिक साहब, जो गढ़ी खुदाबख्श का जो मैदान है वहां से हर साल ये आवाज सुनने को मिलती थी कि शेर का शिकारी आसिफ अली जरदारी और तमाम तर मसाइल की जिम्मेदारी नवाज शरीफ पर डाली जाती थी। लेकिन आपने कल देखा, आपके लिए यह सरप्राइज नहीं था कि वो शेर का शिकारी भी मौजूद था, और जो शेर था वो खुद वहां पर पहुंचा हुआ था। और आज आप देख रहे हैं कि वो बिलावल साहबा कह रहा हूँ, बिलावल साहब के साथ मिलकर वो मरियम नवाज साहबा दौरे भी कर रही हैं, मज़ार पे भी जा रही हैं। तो ये अजीब सी वो सियासत में आपको चीज नजर नहीं आ रही कि देखें वक्त ने किस तरीके से सबको मिला दिया है। देखिए अक्सर हम सुनते हैं कि जरूरत के वक्त गधे को भी बाप बनाया जा सकता है, वो लोग कहते हैं, इन्होंने लिटरली दोनों ने, ये दोनों एक दूसरे को ना एतबार, नवाज शरीफ जब चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी साइन हुआ 2007 में या 6 में, तो इन्होंने चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी को 2010 में ही तोड़ दिया। बल्कि 9-10 के दौरान जब वो लॉन्ग मार्च शुरू हो गए, अदलिया बहाली मूवमेंट शुरू हो गई, पीपल्स पार्टी ने इनकी हुकूमत हटा दी पंजाब की। उसके बाद नवाज शरीफ काला कोट पहन के गिलानी के खिलाफ अदालत चले गए। 2 साल चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी ये नहीं चला सके, ये एक दूसरे पे एतबार नहीं करते हैं। लेकिन क्योंकि दोनों की जान इकट्ठी फंसी हुई है और कुड़ुक्की में आई हुई है, तो बेचारों को वो माई एनिमीज एनिमीज माई फ्रेंड, मतलब जो तुम्हारा दुश्मन है जो मेरा दुश्मन है वो एक है, क्योंकि तो हम दोनों दोस्त बन जाते हैं, बस ये असल वजह है। दोनों के इस टाइम मसाइल एक हैं, केसेस एक जैसे हैं, फेक अकाउंट्स एक जैसे हैं, पापड़ वाले फलूदे वाले भी एक जैसे हैं। मसले क्योंकि एक जैसे हैं इसलिए इकट्ठे हो गए हैं, वरना ये एक दूसरे पे अब भी एतबार नहीं करते।
زرداری کو یہ پتا ہے کہ جیسے زرداری نے کمزوری دکھائی نواز شریف ڈیل کر لے گا، نواز شریف کو یہ پتا ہے کہ جیسے ہی وہ تھوڑا سا پیچھے ہٹے زرداری نے ڈیل کر لینی ہے فوراً. یہ دونوں نہیں کھڑے ہونے والے ایک دوسرے کے ساتھ، یہ صرف باتیں ہیں. فضل الرحمان سیریس ہے، یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں معلومات کی بنیاد پہ. فضل الرحمان واقعی ڈیل کے چکروں میں ابھی نہیں ہے، وہ چاہتا ہے کہ سسٹم گرے اور اس کو دوبارہ کے پی کے اور بلوچستان والی بہاریں واپس کی جائیں، تب بات بنے گی. اس سے کم پہ فضل الرحمان ماننے کے لیے تیار نہیں ہے. لیکن یہ باقی دونوں جو ہیں، یہ ساتھ ٹین ڈبہ ویسے چل رہا ہے، یہ آگے زیادہ بڑھنے والا نہیں ہے. اچھا وقار ملک صاحب، حامد میر نے بڑے دعوے کیے کہ 27 دسمبر کا دن فیصلہ کرے گا اور اپوزیشن جماعتیں ڈیڈ لائن دیں گی، حکومت کے لیے چلنا مشکل ہو جائے گا اور حکومت جو ہے وہ بڑی مشکل میں آ جائے گی. تو آپ کو لگتا ہے کہ حکومت مشکل میں آ گئی ہے، حکومت بہت زیادہ پریشان ہوگی، حکومت کے لیے بہت زیادہ دھچکا لگا ہے 27 دسمبر کا جلسہ؟ حامد میر نے تو بڑے بڑے دعوے کیے تھے کل. دیکھیں حامد میر صاحب نے پچھلے سال جب فضل الرحمان کا دھرنا آیا نا، تو انہوں نے کہا یہ ایک نہیں 3 استعفے لے کے جائیں گے مولانا. تو جب وہ یہ باتیں کر رہے تھے تو کئی لوگ دوستوں نے اسی ٹائم ویڈیوز بنائے کہ یہ نہیں ہوگا جو یہ بات کہہ رہے ہیں، یہ غلط کہہ رہے ہیں. اور تب میں نے ایک بات کی تھی جو آپ تقریباً سب نے کرنی شروع کر دی ہے. اس میں آپ کو یاد ہوگا کہ ڈاکٹر شاہد مسعود نے بھی ایک دعویٰ کیا تھا کہ جنوری نہیں دسمبر میں مائنس عمران ہونے والا ہے. آپ کو یاد ہوگا، یہ بڑی مشہور ہوئی تھی بات. تو میں نے کہا تھا کہ وہ جھوٹ نہیں بول رہے. اصل میں ان کو یہ بات ظاہر ہے فضل الرحمان ہے یا کاف لیگ کے اندر جو ذرائع ہیں یا ان پارٹیوں نے آپس میں یہ بات کی تھی، یہ بات ہوئی تھی، لیکن آگے اسٹیبلشمنٹ یہ مانتی ہے یا نہیں، لوگ یہ مان رہے ہیں یا نہیں، یہ ایک علیحدہ چیز ہے. خبر آپ یہ دے سکتے ہیں کہ اپوزیشن یہ کرنے کا سوچ رہی ہے. ہمارے یہاں خبر ایسے دی جاتی ہے جی کہ اپوزیشن نے جیسے ہی بات کی بس جی بس یہ ہونے والا ہے. اب جو بھی خبر فیڈ کروانی ہوتی ہے نا، واٹس ایپ پہ میسج آ جاتا ہے جی کہ اب ہم نے یہ فیصلہ کر لیا ہے. یہ ہمارے جو بیٹھے ہوئے ہیں ماشاءاللہ پرانے صحافی، زیادہ تر ان میں جیالے ہیں بائی دا وے، وہ جو خبر آتی ہے اپوزیشن کی طرف سے اس کو حقائق کی جو ہے نا بنیاد پہ بنا کے لوگوں کو بتاتے ہیں نہیں بس یہ تو ہونے والا ہے، اب فیصلہ ہو گیا ہے. بھائی یہ تو اسی طرح جیسے کہ لڑکے والے راضی ہیں، رشتہ بھی لینے جائیں گے لیکن ابھی یہ نہیں پتا کہ لڑکی والے راضی ہیں. بھائی اپوزیشن تو راضی ہے پہلے دن سے کہ عمران خان کو اتارنا ہے، آپ اس کو خبر کیسے بنا سکتے ہیں؟ اپوزیشن جو فیصلہ کرتی ہے وہ صرف باتیں ہیں، پریکٹیکل تب ہوگا جب اسٹیبلشمنٹ بھی کوئی ان کا ساتھ دے گی، کوئی گراؤنڈ ان کے لیے بنے گا، کوئی یہ فیصلہ ہو جائے گا کہ اب عمران خان کو ہٹانا ہے. وہی پہلے جیسے 90 کی سیاست میں ہوتا تھا، ایسا کچھ نہیں ہے. تو یہ جو جھوٹی خبریں ہیں یہ اصل میں جھوٹ اپوزیشن کو فائدہ پہنچانے کے لیے اور اپوزیشن کی طرف سے فیڈ کی ہوئی خبروں اور خواہشوں کو خبریں بنایا جاتا ہے. سارا یہ وہی کچھ ہے. یہ ہر وقت بیٹھے ہوئے یہی سوچتے رہتے ہیں کہ کس طریقے سے عوام کو مایوس کیا جائے. یعنی 5th جنریشن وار کا نمبر 1 ہتھیار ہے عوام کو مایوس کر دو. 50 چینل صبح شام لگے ہوئے ہیں عوام کو مایوس، روز حکومت جا رہی، پر اتنی دفعہ حکومت یہ آئی نہیں ہے جتنی بار یہ آپ بھیج چکے ہیں پچھلے 2 سالوں میں. تو بس کر جانا چاہیے ان لوگوں کو بھی اب کہ اب گئی حکومت، اب گئی حکومت. اچھا وقار ملک صاحب، ایک چیز اور بھی آپ سے ڈسکس کرنی ہے اور وہ یہ ہے کہ اگر حکومت بھی نہیں جا رہی اور اپوزیشن جماعتیں اپنی موومنٹ میں بھی کامیاب نہیں ہو پا رہی، تو سب سے زیادہ فائدہ کس جماعت جو ہے وہ اٹھانے کی کوشش کر رہی ہے، یا سب سے زیادہ کون سی اپوزیشن کی جماعت ہے؟ جیسے بلاول زرداری کے حوالے سے کہا جا رہا ہے کہ وہ اپوزیشن کے ساتھ گیم کرنے کی کوشش کر رہی ہیں. اور یہ جو اپوزیشن جماعتیں ہیں، اب مولانا فضل الرحمان بھی ناراض بیٹھا ہوا ہے، مریم نواز جو ہے اس کی موومنٹ کا اندازہ آپ کے علم میں ہے کہ کل جس طریقے سے وہاں پر وہ پہنچی ہوئی تھی. تو کون سی اپوزیشن میں سے کوئی جماعت ہے جو سب سے زیادہ فائدہ اٹھانے میں کامیاب رہی ہے؟ دیکھیں جو اطلاعات ہیں وہ یہ ہیں کہ آصف زرداری اپنی ذات کی قربانی دینے کے لیے بھی تیار ہیں، پیسے دینے کے لیے بھی تیار ہیں. پلی بارگن کھل کے تو نہیں کرنا، وہ انڈر ہینڈ دینا چاہتے ہیں. حکومت شاید یہ چاہتی ہے کہ وہ پلی بارگن کریں، مطلب پلی بارگن کریں گے تو نائل بھی ہو جائیں گے ساتھ، کیونکہ ظاہر ہے جرم کا اقرار کیا ہوگا. یہاں تک لوگ کہہ رہے ہیں جو یہ خبر رکھتے ہیں ان حالات کی کہ آصف زرداری نائل بھی ہو جائے تو کیا فرق پڑے گا، بلاول ہے، اگر بلاول پر بھی کیس ثابت ہو گیا وہ اپنی بیٹی کو لانچ کر دے گا. پرابلم اصل میں ہے نواز شریف کو، کیونکہ خود بھی نائل ہو چکی ہیں، بیٹی بھی نائل ہو چکی ہے. پرابلم ہے تو شہباز شریف کو ہے کہ اپنا بھی کیس بڑا مضبوط ہے، بیٹا جو ایک سیاست میں ایک ہی بیٹا ہے اس پر بھی کیس بڑا مضبوط ہے. تو شریف خاندان کو زیادہ نقصان ہو رہا ہے اس ساری سچویشن میں. آصف زرداری پھر بھی اپنے خاندان کی سیاست کو بچانے میں کامیاب ہو جائیں گے، جو میری یہ ریڈنگ ہے اس وقت سچویشن کے.